अस्सलाम वालेकुम मेरे पाकिस्तानियों। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे और अपने रब की हिफाजत में होंगे। सबसे पहले तो आप लोगों का बहुत शुक्रिया जो आपने मेरी लास्ट वीडियो पे सपोर्ट, प्यार और मोहब्बत दिखाई, जो ज़्यादा से ज़्यादा आप लोगों ने वॉच की, शेयर की और फॉलो किया। तो सबसे पहले तो उसका शुक्रिया। बेसिकली एक नया चैनल है, एक नया कंटेंट है, तो उम्मीद है कि बहुत सारे लोगों को मेरी बातें शायद बेहतर लगती होंगी, क्योंकि मैं बात करता हूँ हमेशा अमन की, बेहतरी की और आप लोगों के मफाद की, अपनी कौम के मफाद की, जिसमें आपका, हमारा, हम सब का फ़ायदा है। चाहे वो मुल्की सतह पे हो, चाहे वो पर्सनली हो, फैमिली इश्यूज़ हों, फैमिली के कंसर्न्स हों या फैमिली रिलेशंस हों। तो मैं हमेशा बात उन्हीं टॉपिक्स पे कर रहा होता हूँ जो आपके लिए, हम सब के लिए, एक कौम के लिए, हमारे माशरे के लिए बेहतरी होती है। अपनी सोच और अपनी जितनी भी दुनिया थोड़ी बहुत देखी है और जितना समझ में आता है उतनी बात करने की कोशिश करते हैं, और ये कोशिश यही होती है कि बस आपको वो बात समझ में आए और उस बात के ऊपर आप अमल कर सकें और एक बेहतर ज़िंदगी की तरफ जा सकें। क्योंकि बहुत सारे लोग जो अपने रिलेशंस के साथ, अपने घर वालों के साथ, अपनी फैमिली के साथ, अपने मुल्क के साथ और अपने माशरे के साथ और अपने मज़हब के साथ जब सिंसियरिटी दिखाते हैं और सिंसियर होते हैं, तो डेफिनेटली एक अच्छा इंसान बनने को कोई भी नहीं रोक सकता आप। बस उसी वीडियो के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं और आज के टॉपिक पे बात करते हैं। मैं फिर आपसे यही रिक्वेस्ट करूँगा, ये न्यू चैनल है, ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें, फॉलो करें, ताकि वीडियो बनाने का मकसद पूरा हो सके। आपकी और हमारी कोशिशों में, मेरी कोशिश में अगर मैं कुछ बोल रहा हूँ या मैं कोई किसी टॉपिक पे बात कर रहा हूँ, मेरी कोशिश यही है कि कोई एक इंसान या कोई एक पाकिस्तानी, मतलब कोई भी एक इंसान भी अगर उन बातों पे अमल कर लेता है और उन बातों को समझ लेता है, तो अगर एक इंसान भी बेहतर हो सकता है और वो अपनी क्या कहते हैं उसे, आप अपनी लाइफ को चेंज कर सकता है, तो बहुत अच्छा होगा, आपका और हमारा मकसद पूरा हो जाएगा। तो आपको शेयर करने का इसलिए कहा जाता है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ताकि जिन लोगों के लिए बात की जा रही है उन लोगों तक बात पहुंच सके। और अगर आपके इर्द गिर्द भी ऐसे लोग हैं तो उन्हें वो वीडियो खुद से शेयर करें, खुद से दिखाएं और बताएं कि भाई ऐसे भी लोग हैं दुनिया में जो जिंदा हैं अभी भी और हक की बात करते हैं, अच्छी बात करते हैं, आपके मफाद की, अपने मफाद की, पाकिस्तानी कौम के मफाद की बात करते हैं। तो बस आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज का टॉपिक बहुत ही इंटरेस्टेड और सबसे अहम हमारी ज़िंदगी में, एक ऐसा रिश्ता जिसका कोई नेमुल बदल नहीं है, खुदा की तरफ से दिए गए सबसे अनमोल तोहफे हैं ये। जब आप दुनिया में आते हो और जब तक आप इस दुनिया में रहते हो और आप, उनका साया आपके ऊपर जब तक रहता है, तो आप दुनिया में हर तरह की मुश्किलात फेस कर सकते हैं, हर तरह की परेशानी का सामना कर सकते हैं, अपनी कामयाबी की तरफ तेजी से बढ़ सकते हैं, क्योंकि आपको पता है कि आपके पीछे दुआ करने वाले वो 2 हाथ, वो 4 हाथ हैं बल्कि, जो आपके लिए दुआ कर रहे हैं और आपकी तरक्की के लिए हमेशा उनके हाथ अल्लाह की बारगाह में और अल्लाह के आगे उनके फैले होते हैं, सजदों में आपके लिए दुआएं होती हैं। मैं बात कर रहा हूँ ऐसे रिश्तों की जिन्हें हम पेरेंट्स, वालिदैन, हमारे माँ बाप, उनकी बात कर रहा हूँ। आज का हमारा टॉपिक भी यही है, हमारे वालिदैन। उन्होंने हमारे लिए क्या किया, इसके ऊपर बहुत बड़ी कहानी बन सकती है। आप कहें तो मैं शायद पूरी बुक भी लिख सकता हूँ, लेकिन मुख्तसर ये है कि एक वीडियो के जरिए मैं इसलिए बयान करना चाहता हूँ ये अपनी बात,
کیونکہ جو دنیا میں دیکھ رہے ہیں یا جو معاشرے میں ہم دیکھ رہے ہیں، سوشل میڈیا کا جو امپیکٹ کہتے ہیں نا، کسی کے اوپر کسی چیز کا اچھا امپیکٹ ہوتا ہے اور کسی کے اوپر اس کا نیگیٹو امپیکٹ جاتا ہے. تو بہت سارے لوگوں پہ سوشل میڈیا کا پازیٹیو امپیکٹ ہے، لیکن بہت سارے لوگوں نے سوشل میڈیا کو غلط ٹرینڈ پہ لے کر اور اپنے آپ کو اتنا آزاد سمجھ لیا ہے، اتنی آزادی کی طرف نکل چکے ہیں کہ انہیں اپنے سے جڑے ہوئے اپنے ساتھ کے رشتوں کی اہمیت ہی نہیں رہی. وہ سوشل میڈیا کی لائف کو اتنا زیادہ انہوں نے اپنے اندر انوالو کر لیا ہے کہ انہیں یہ نہیں پتا کہ کن رشتوں کی اہمیت ہے اور کن رشتوں کے ساتھ کس طرح سے رہا جاتا ہے. مطلب ماں باپ سے بدگمانی، ماں باپ سے بدتمیزی، زبان درازی، اور انہیں یہ کہنا کہ دنیا کے ماں باپ نے اپنے بچوں کے لیے بہت کچھ کیا، آپ نے بھی کر لیا تو کیا احسان کر دیا. مطلب میں یہ باتیں اس لیے کرتا ہوں کیونکہ جو میں دیکھتا ہوں نا اپنے ارد گرد، میں وہ بات کرتا ہوں. میں کبھی بھی ہواؤں میں باتیں نہیں کرتا کہ جو نہیں ہو رہا میں اس کی بات کر رہا ہوں، جو ہو رہا ہے، جو نظر آ رہا ہے، میں اس کی بات کرتا ہوں. آپ کے ارد گرد بھی بہت سارے لوگ ایسے ہوں گے، بہت سارے بچے ایسے ہوں گے جو اپنے ماں باپ کے فرما بردار نہیں ہیں. اونچی آواز میں اپنے ماں باپ سے بات کرنا، انہیں یہ یاد دلانا، انہیں یہ بار بار بولنا کہ آپ نے ہمارے لیے کیا ہے. ان کے ماں باپ نے اپنے بچوں کو یہ دیا ہوا ہے، اس کے ماں باپ نے، میرے دوست کے ماں باپ نے اپنے بچوں کو یہ دیا ہوا ہے. بھائی یہ ان چیزوں سے باہر نکلیں اور ایک اچھی سوچ کے ساتھ نہ صرف یہ سوچ لیں کہ یہ وہی ماں باپ ہیں جو آپ کو اس دنیا میں لے کر آئے تھے، اور آج آپ اس قابل ہو کہ ان کے سامنے کھڑے ہو کر یہ بات کر رہے ہو، یا انہیں یہ جواب دے رہے ہو، یا ان سے یہ سوال کر رہے ہو کہ آپ نے ہمارے لیے کیا ہے. اس قابل اس جگہ تک پہنچانے میں بھی آپ کے ماں باپ کا ہی ہاتھ ہے. آپ کے ماں باپ نے ہی وہ کوششیں کی ہیں جو آپ اتنے بڑے ہو گئے ہو آج، جو آج یہ سوال کر رہے ہو، چاہے وہ لڑکا ہو یا لڑکی ہو. مطلب ایک ماں کا جب آپ کی خبر، ایک کہتے ہیں نا خوش خبر، جب سے لے کر جب تک آپ اس دنیا میں نہیں آ جاتے، اس دنیا میں آگے آنکھیں نہیں کھول لیتے، آپ ماں کی وہ تکلیفیں اندازہ بھی نہیں لگا سکتے. باپ جب آپ کے آنے کی خوشی اور آنے کی خبر اسے ملتی ہے، وہ اس دن سے لے کر آپ کے بڑے ہونے تک کا، یعنی کہ آپ کے مستقبل تک کا، آپ کے والد صاحب سوچنا شروع کر دیں. تو ایسے وہ رشتے جنہوں نے قدم قدم پر اپنے بچوں کے لیے ہزاروں لاکھوں قربانیاں دی ہوں گی، اپنی خواہشات کا گلا گھوٹ دیا ہوگا. جب بچے دنیا میں آ جاتے ہیں اور آنکھیں کھولتے ہیں اور اپنی ذمہ داریاں جب ان ماں باپ پہ پڑتی ہیں تو وہ اپنی خواہشات ختم کر دیتے ہیں. وہ اپنی خواہشات ختم کر کے اپنے بچوں کی خواہشوں کے لیے جیتے ہیں، ان کے لیے بہتر سے بہتر زندگی بنانے کی کوشش کرتے ہیں، ان کے لیے ہر وہ خواہشات پوری کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ جب ہمارا بچہ اس دنیا میں آنکھ کھولے اور وہ بڑا ہوتا جائے تو اس کے پاس وہ تمام چیزیں ہوں، اس کے پاس اس کی وہ تمام خواہشیں پوری ہو سکیں جو آج کے معاشرے میں ضرورت ہے. ایک بہتر تعلیم، بہتر صحت، بہتر آپ کا رہن سہن اور ایک بہتر گھر، اس گھر میں ہر طرح کی سہولیات. یہ آپ کے ماں باپ کی آپ کی دنیا میں آنے کے بعد سے لے کر جب تک آپ کے سر پہ ان کا سایہ رہتا ہے، ان کی یہی کوشش ہوتی ہے کہ اپنے بچوں کو ہر وہ چیز دیں جو معاشرہ جس طرح کی ضرورت کی چیزیں ضرورت میں چاہیے ہوتی ہیں، چاہے وہ گاڑی ہو، چاہے وہ بہتر گھر ہو، چاہے وہ اچھے کپڑے ہوں، اور بھی ضرورت زندگی کی جتنی چیزیں وہ آپ کے لیے ہوں. اگر بیٹی ہے تو اس کی شادی کی فکر ہوتی ہے ماں باپ کو، بیٹا ہے تو اس کے بہتر مستقبل کی فکر ہوتی ہے ماں باپ کو. تو کیسے کوئی بیٹی، مجھے کہتے ہوئے یہ
مجھے کہتے ہوئے یہ بہت تکلیف سی محسوس ہوتی ہے یہ بات کہتے ہوئے، اور اکثر پاکستانیوں آپ لوگوں نے بھی یہ نیوز میڈیا پہ بھی دیکھی ہوگی اور اپنے ارد گرد بھی سنی ہوگی، ایک بیٹی اپنی مرضی سے اپنا گھر چھوڑ کر ایک نئی زندگی کی شروعات کرنے نکل پڑی، اور مطلب آپ سے وہ درد کا اندازہ لگائیں کہ وہ تکلیف کیا ہوتی ہوگی کہ جن ماں باپ نے اس بیٹی کو پیدا ہونے سے لے کر جوانی تک اس قابل بنایا کہ اب اس کی شادی کے خواب کو دیکھ رہے ہیں، اور ایسے میں بیٹی ایک ایسا اقدام اٹھائے، ایک ایسا قدم اٹھائے جو ساری زندگی ماں باپ کے لیے شرمندگی کا باعث بن جائے۔ کیا گزرتی ہوگی ان ماں باپ کے اوپر جب وہ دنیا میں ہی ایک قیامت سے بدتر زندگی، ایک دوزخ سے بدتر زندگی گزارنے پہ مجبور ہو جاتے ہوں گے، کیونکہ جب کسی ماں باپ کی بیٹی ایسے اپنی زندگی گزارنے کے لیے ایک ایسا بھیانک قدم اٹھائے کہ وہ اپنے ماں باپ کو چھوڑ کر ایک نئی زندگی کی شروعات ایک انجان انسان کے ساتھ جا کے گزارنا شروع کر دے۔ اللہ ڈیٹیل میں آپ کو نہیں بتا رہا ہوں، آپ سمجھ سکتے ہیں میں کس حوالے سے بات کر رہا ہوں۔ ہمارے معاشرے میں ایسی بہت ساری جو ہے وہ خبریں آنے کو ملتی ہیں، اور بہت سارے ہمارے سامنے ایسے کیسز آتے ہیں۔ تو چاہتا ہوں اگر وہ ایسا سوچتی ہیں کہ اگر آپ کے دل و دماغ میں یہ بات ہے نا کہ آپ اپنے ماں باپ کو تکلیف دے کر ایک بہتر زندگی کی شروعات کرنے جا رہی ہیں، تو ناممکن ہے، یہ ناممکن اپنے ماں باپ کو تکلیف دے کر ایک بہتر زندگی کی شروعات کرنا، اپنے ماں باپ کو تکلیف دے کر ایک بہتر زندگی کی شروعات کرنا، ایسا آپ کو لگتا ہے؟ ایسا ہے نہیں۔ زندگی بہت مشکل ہے، اور پرسنلی میں نے تو بہت سارے ایسے کیسز اگر میری نظروں سے گزرے ہیں یا میں نے دیکھے ہیں، تو میں نے تو انہیں خوش نہیں دیکھا، کیونکہ کیسے خوش رہ سکتے ہیں جو اپنے ماں باپ کو تکلیف پہنچائے، ان کے ماں باپ کو جو دکھ ہو، تکلیف ہوتی ہے، جو بد دعا ان کے دل سے نکلتی ہے، چاہے وہ منہ سے نہ کہیں، زبان سے نہ کہیں، الفاظوں سے ادا نہ کریں، لیکن جو دل سے بد دعا نکلتی ہے، ایسے ماں باپ کی بد دعا آپ کو کیسے خوش رہنے دے سکتی ہے؟ تو میں اپنی بہنوں سے یہ کہوں گا جو اس طرح کی سوچ رکھتی ہیں یا اس طرح کا خیال بھی ان کے دل و دماغ میں آتا ہے نا، تو خدا را اپنے ماں باپ کا سوچیں، وہ آپ کا بہتر سوچیں گے، وہ آپ کے لیے جو بہتر زندگی ہوگی وہ سوچیں گے آپ کے لیے، اور وہ فیصلہ کریں گے آپ کیا کریں۔ اسی طریقے سے میں اگر بات کروں لڑکوں کی، بہت عام سی بات ہے، ہمارے سوشل میڈیا کے جو غلط کانٹینٹس لوگ ٹرینڈ کر لیتے ہیں، جو کہتے ہیں نا احساس سے کمتری، کچھ ایسے یوٹیوبرز ہیں، ایسے بلاگرز ہیں جو احساس کمتری دلاتے ہیں لوگوں کے اندر۔ یار آپ نے، اللہ تعالیٰ نے آپ کو عزت دی، آپ کو دولت دی، آپ کو شہرت دی، آپ کو پیسہ دیا، ضروری نہیں ہے کہ اس کی نمائش کی جائے کہ آپ اپنے بلاگنگ میں آپ یہ بتائیں کہ آج میں نے یہ گاڑی خرید لی، آج میں نے یہ گھر خرید لیا، آج میں دنیا میں یہاں جا رہا ہوں، آج میں یہ کر رہا ہوں، آج میں وہ کر رہا ہوں۔ یہ اچھا کانٹینٹ ہوگا آپ کے لیے، میں آپ لوگوں کو برا نہیں کہہ رہا، آپ کے اپنے کانٹینٹس ہیں، لیکن آپ کی ان ویڈیوز سے بہت سارے نوجوان جو ہے نا، وہ جلدی ترقی حاصل کرنے کے لیے، جلدی ان چیزوں کو حاصل کرنے کے لیے ہر طرح کا اسٹیپ اٹھانے پہ مجبور ہو جاتے ہیں۔ خوشی خوشی اٹھا لیتے ہیں، مجبور کیا خوشی خوشی اٹھاتے ہیں کہ جلد سے جلد اتنا کامیاب ہو جائیں کہ یہ ساری چیزیں ہمیں بھی میسر ہوں، اور انہی غلطیوں کی وجہ سے ان کا انجام کیا ہوتا ہے؟ ایک بدتر زندگی، ایک غلط راہ پہ چلنا، پھر نشہ، منشیات اتنی عام ہو چکی ہے ہمارے ملک میں کہ ہر لڑکا جو ہے نا، اس کی جو ابھی اس معاشرے میں اگر بڑھ رہا ہے، عمر اس کی اگر جوانی کی طرف آ رہی ہے، تو اس کو ارد گرد میں ایسے لوگ لازمی مل جاتے ہیں جو نشوں میں انوالو ہیں۔ تو میرا مقصد صرف بتانے کا یہ ہے کہ یہ ساری باتیں جو نا آپ کے ماں باپ کو صرف اور صرف تکلیف دینے کی بات ہے، اور ایسے بچے، چاہے وہ لڑکا ہو یا لڑکی ہو، جس میں نے آپ کو کچھ ایگزامپلز دی ہیں، ایسی بہت ساری قصے ہیں، ایسے بہت سارے واقعات ہیں، ایسی بہت ساری چیزیں ہیں جس سے آپ اپنے ماں باپ کو
तकलीफ़ें दे देते हो और आपको पता भी नहीं चलता। बताने का मकसद सिर्फ ये है कि आप अपने माँ बाप से सवाल करने से पहले 1000 बार सोचो कि आप अपने जिस्म के एक बाल का भी ना हिसाब और कर्ज अपने माँ बाप का अदा नहीं कर सकते। आप वो दर्द महसूस नहीं कर सकते जो तकलीफ़ आप जब अपने माँ बाप को दे देते हैं और उसके बाद उन पे क्या गुजरती है। बस वीडियो का बताने का मकसद, वीडियो काफ़ी लंबी हो गई, लेकिन ये वो रिश्ते हैं जिनके ऊपर अगर आप बात करने बैठें और इनकी तारीफ़ बयान करने बैठें ना, तो शायद आपको घंटों गुजर जाएं, दिनों गुजर जाएं, महीनों गुजर जाएं, लेकिन इनकी तारीफ़ें ख़त्म नहीं होंगी। और ये वही लोग समझ सकते हैं जो अपने माँ बाप की कदर करते हैं, जो अपने माँ बाप के फर्मा बरदार है। मेरा वीडियो का मकसद सिर्फ ये है कि उन लोगों तक ये वीडियो पहुँचे जो अपने माँ बाप के नाफरमान हैं, जो अपने माँ बाप की कदर नहीं करते, जो अपने माँ बाप से ऊंची आवाज़ में बात करते हैं, जो अपने माँ बाप से सवाल करते हैं, और सवाल भी वो जिसका कोई मकसद है। भाई उन्होंने आपको इस काबिल बना दिया, अब आपका किरदार है कि आप किस तरीके से दुनिया में कामयाबी हासिल करते हैं। उंगली पकड़कर चलना सिखा दिया उन्होंने, ज़िंदगी गुजारने का बेहतर तरीका सिखा दिया उन्होंने। अब आपने कामयाब होना है, वो कैसे होना है वो आपकी अपनी मेहनत है। एक चीज़ मैं आप लोगों को बता दूं, ख़ास तौर पे मेरे भाइयों के लिए जो हमारे मुल्क के लड़के हैं, जवान हैं, और ज़ाहिर मैंने भी वो वक्त देखा है ना, मैंने भी अपने कैरियर जब स्टार्ट किया तो मैं भी बहुत सारी मुश्किलात का फेस करता था यहाँ पे अपने शहर में, अपने मुल्क में। बहुत सारी चीज़ों को हमने फेस किया, और हर कामयाब इंसान के पीछे एक मेहनत होती है, एक बहुत बड़ी स्ट्रगल होती है। 16 साल का कैरियर मेरा अपना ज़ाती, मैं एक प्रोफेशनल सेल्स एंड मार्केटिंग का ट्रेनर, और सेल्स एंड मार्केटिंग मेरी फील्ड रही है डे फर्स्ट से, और अल्हम्दुलिल्लाह मैंने अपनी फील्ड में मेहनत से ही सब कुछ हासिल किया है। आज अगर ज़िंदगानी ज़रूरत की जो भी चीज़ें मुझे मुयस्सर है मेरे रब की तरफ से, मेरे माँ बाप की दुआओं की वजह से, वो मेरी मेहनत है और मेरे माँ बाप की दुआएँ हैं। तो बताने का मकसद ये है कि दुनिया में ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने मेहनत से अपनी ज़िंदगी में ना कामयाबियाँ हासिल की हैं। ज़िंदगी में कमाने का कोई शॉर्टकट नहीं होता भाई, तो ये अपने दिमाग से निकाल दो कि कोई शॉर्टकट होगा, किसी ऑनलाइन ट्रेडिंग के ज़रिए आप अमीर बन जाओगे, किसी व्लॉगर को फॉलो करके उसकी तरह व्लॉगिंग करके, फैमिली व्लॉगिंग करके, या उसकी तरह कोई चीज़ें हासिल करने के लिए कोई गलत इक़दाम उठा के आप कामयाब हो जाओगे। जो कामयाब व्लॉगर्स भी हैं ना, जिनको आप फॉलो भी करते हो, तो उनके पीछे भी उनकी एक मेहनत है यार। चाहे उनका जो भी कंटेंट है, चाहे उनका फैमिली कंटेंट है, चाहे उनका किसी भी तरह का कंटेंट, उनके पीछे उनकी एक मेहनत है ना, वो भी मेहनत ही कर रहे हैं। वो कोई गलत इक़दाम तो नहीं उठा रहे, कोई गलतियाँ तो नहीं कर रहे, कोई गुनाह तो नहीं कर रहे अपने व्लॉग्स के अंदर। वो कोई आपको ये चीज़ तो नहीं दिखा रहे कि यार आप ड्रग्स लेना शुरू कर दो, या अल्लाह ना करे ख़वातीन जो बहनें हैं उन्हें ये चीज़ सीखने को मिल रही है कि अपने माँ बाप को छोड़ के अपने लिए बेहतर ज़िंदगी खुद सेलेक्ट कर लो। ऐसा नहीं है। तो मॉरल ऑफ द स्टोरी ये है कि हमारे अपने हाथ में होता है कि हम अपनी ज़िंदगी को कैसे बेहतर बनाएं। ये हमारे माँ बाप से करने वाला सवाल नहीं है। माँ बाप को तो आपने, जब आप बोलने के काबिल हो गए और सोच समझ आपके अंदर आ गई ना, उसके बाद आप अपने माँ बाप को सिर्फ़ और सिर्फ खुशियाँ दें और सुकून दें बस। तो बस एंड में बस मैं इतना ही कहना चाहूँगा अपने तमाम पाकिस्तानी बहन भाइयों से कि वीडियो बनाने का सिर्फ ये एक ही मकसद था कि आप लोगों तक एक पॉजिटिव मैसेज पहुँच सके, और आप लोग अपने माँ बाप की उन कुर्बानियों को, उन काविशों को, उन मेहनत को और तर्ज़ ज़िंदगी जो उन्होंने आपको सिखाई है, आप उनकी कदर करें। बस आप लोगों से इतनी ही गुजारिश है, जिस तरीके से आपने मोहब्बत प्यार मेरी लास्ट वीडियोज़ में दिया है,